अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आबिद अंदलीम। नाजरीन, सुप्रीम कोर्ट से बहुत बड़ी खबर, बहुत बड़ी डेवलपमेंट हुकूमत को भड़का दी है उमर अता बंदयाल साहब ने। और जो ये तवक्को की जा रही थी कि जो एक ऑर्डर आ रहा है उसमें हुकूमत के शायद इस तरह से हाथ पांव नहीं बांधे जाएंगे, लेकिन अब जो डिटेल्स आई हैं, जो ऑर्डर आया है 4 सफ़ात का, वो इस हुकूमत के ऊपर बिजली बनकर गिरेगा। और उस ऑर्डर की तफसील मैं आपके सामने रखता हूं, बड़ी इंटरेस्टिंग, और उसके बाद बाकी इश्यूज के ऊपर भी बात करेंगे। आपको याद होगा अभी ख्वाजा आसिफ साहब ने भी एक तकरीर की थी पार्लियामेंट के अंदर और बड़ा शोर मचाया था कि ये हमसे रिकॉर्ड मांग रहे, हमने तो अपना हिसाब रख दिया, ये भी अपना हिसाब दें। और उसके बाद ये भी बातें चल रही थी कि सुप्रीम कोर्ट शायद एक कदम पीछे हट जाएगी। लेकिन आज जो उन्होंने 4 सफ़ात के ऊपर मुश्तमिल एक तहरीरी हुक्मनामा जारी किया है लास्ट समात का सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल के हवाले से, वो बहुत ही भयानक है। और उसमें एक एक चीज उन्होंने रिकॉर्ड के समेत तलब की है। और लगता ही है कि हुकूमत को भड़काने का जो इरादा है चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब का, अब उसमें अभी कोई खलल नहीं आया। इस 4 सफ़ात के ऊपर मुश्तमिल हुक्मनामे के अंदर उन्होंने वाज़ेह तौर पे लिखा है कि जितनी भी सियासी जमातें जिन्होंने सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल, जिसका आपको याद होगा कि उन्होंने अभी एक रिसेंटली एक प्रपोज बिल दिया था जिसमें सुप्रीम कोर्ट के हाथ पांव बांधे गए थे और सुप्रीम कोर्ट की जो चीफ जस्टिस हैं उनकी जो इख्तियारात हैं उनके अंदर कमी करने की कोशिश की थी, और इदारे में अपनी मर्जी के जो बेंचेस बनाने की एक कोशिश थी उसको नाकाम बनाया था अदालत ने। तो उसके ऊपर जो उसकी समाअत हुई तो सुप्रीम कोर्ट ने अब जो ये लिखा है इस फैसले के अंदर, उन्होंने ये कहा कि एक्ट से मुतालिक पार्लियामेंट की मुश्तरका इजलास की जो कार्रवाई है ये पेश की जाए। ये बहुत खौफनाक नुक्ता है। आपको याद होना चाहिए कि ये वो नुक्ता है जिससे हुकूमत की दुम के ऊपर जो है वो पांव आया हुआ है, इनकी जान निकल रही है और इनको लग रहा है कि अब अदालत इनको उड़ाने जा रही है। अदालत वो तमाम रिकॉर्ड जब तलब कर रही है तो इसका कुछ मतलब है। आपको याद है कि जो शोर मचा था कौमी असम्बली के अंदर, जो तकारीर हुई थी उमर अता बंदयाल साहब के खिलाफ, जो बातें हुई थी वो बातें इसलिए हुई थी कि उन्होंने रिकॉर्ड तलब किया था, और रिकॉर्ड तलब करने की कुछ वजह फिर इस हुक्मनामे में उन्होंने ये भी लिखा है, एक्ट बनाने से मुतल्लिक कायमा कमेटी में होने वाली बहस का रिकॉर्ड भी पेश किया जाए। अगेन ये उससे भी ज्यादा खौफनाक नुक्ता है। प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट पर सुप्रीम कोर्ट का हुक्म इम्तना जारी रहेगा और केस की मजीद समाअत जो है वो 8 मई को होगी। अब 3-4 चीजें बहुत इंपॉर्टेंट हैं। आपको याद होगा कि जब ये समाअत लास्ट टाइम हुई थी तो उस वक्त पूरा जोर लगाया गया पाकिस्तान बार कौंसिल की जानिब से, वकला की जानिब से, अटॉर्नी जनरल की जानिब से कि आप तो एक जो आपने स्टे दिया हुआ है इस ऑर्डर के ऊपर उसको आप उठा दें। और जाहिर है ये एक शरारत थी सुप्रीम कोर्ट के साथ कि अगर आप स्टे उठाएंगे तो फिर जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब और जस्टिस सरदार तारक साहब जो है वो बैठकर नए बेंचेस तश्कील देंगे और ये जो एक कानून है ये इसके ऊपर अमल दरामद शुरू हो जाएगा। तो इसको भी इनकार किया उमर अता बंदयाल साहब ने, और फिर ये कहा गया था कि आप लार्जर बेंच बनाएं, उसके ऊपर भी कोई बात नहीं हुई, उसको भी मुस्तरद किया गया। और फिर यह भी कहा गया था कि जस्टिस मज़ाहिर अली अकबर नकवी साहब जो हैं वो इस बेंच का हिस्सा ना हो, उसको भी एड्रेस नहीं किया गया। तो एग्जैक्टली व्हाट हैपेंड, अब ये जो हुक्मनामा आया है इस हुक्मनामे ने एक एक जो शुकूक व शुबहात थे उनको बिल्कुल वाज़ेह कर दिया कि अदालत ने जितनी भी इस्तदाएं थी हुकूमत की, पीडीएम की या दीगर सियासी जमातों की, उनको उठाकर रद्दी की टोकरी में फेंक दिया है, उनको कोई वैल्यू नहीं दी। और उमर अता बंदयाल साहब बिल्कुल डट के खड़े और उन्होंने लाइन हाजिर किया हुकूमत को रिकॉर्ड समेत। रिकॉर्ड तलब करने से क्या हो रहा है? रिकॉर्ड तलब करने से ये हो रहा है कि चूंकि सुप्रीम कोर्ट ने उस दिन ये पूछा था कि आप हमें ये बताएं कि ये जो आपके आली दिमाग हैं, जो इतने अच्छे अच्छे जीनियस लोग असम्बली के अंदर बैठे हुए हैं जिनको आए रोज इस तरह की तरामीमों की सूझती है और वो नित नई तरामीम्स कर देते हैं, और इन तरामीमों में गरीब आवाम का कोई भला नहीं हो रहा, आटा सस्ता नहीं हो रहा, तेल गैस की कीमतें कम नहीं हो रही, लेकिन सुप्रीम कोर्ट को नीचा दिखाने की कोशिश हो रही है, आंखें दिखाने की कोशिश हो रही है। तो आप बताएं जरा, वो जो दिमाग वहां बैठे हुए उनको ये ख्याल कैसे आया? वो किस बुनियाद के ऊपर इस नुक्ते पे पहुंचे कि उनको ये सूझी? वो अंधे को अंधेरे में बड़ी दूर की सूझी, तो उनको ये क्यों सूझी, उनको ये ख्याल क्यों आया? और वो रिकॉर्ड जरा लेके आए ना, हम देखें जरा कौन वहां
کیا بات کر رہا ہے اور کس کو پریشانی ہوئی ہے سپریم کورٹ کی اختیارات سے اور ان کی جو انٹرنل معاملات ہیں اس سے کون زیادہ خائف ہے. تو اب جب ریکارڈ آئے گا، جب منٹس آئیں گے اس میٹنگ کے، جب وہ کاروائی کا پوری پروسیجر آئے گا، اس کا پوری کاروائی آئے گی، تو اس کے بعد سپریم کورٹ ان کو پھڑکائے گی. ایسا نہیں ہو سکتا کہ کاروائی بلا وجہ طلب کی جا رہی ہو. سپریم کورٹ کو کاروائی سے کیا لینا اگر اس کی کوئی معنی نہ ہو. اور پھر یہی وجہ ہے کہ ان کی جو چیخیں نکلی، آپ نے دیکھا جو خواجہ آصف گرجے برسے کے ہم سے ریکارڈ مانگ رہے ہیں، ان کو اٹھا کے دیں اور پھر ہم بھی ان کا ریکارڈ جو ہے وہ طلب کریں گے. تو جو آگ ہے اس وقت لگی ہوئی ہے اور وہ بہت دور تک جا رہی ہے. اور عمر عطا بندیال صاحب نے آج ان کو بہت ہی زبردست اور کرارا جواب دیا ہے. ان کا کوئی کنسرن ایڈریس نہیں ہوا. ایک اور پروپیگنڈا تھا عمر عطا بندیال صاحب کے خلاف بھی چل رہا تھا. وہ آپ کو پتہ ہے کہ جو ڈی جی اینٹی کرپشن ہے پنجاب کے سہیل ظفر چٹھا صاحب، ان کے حوالے سے ایک معاملہ تھا اور کچھ لوگوں نے یہ کہا کہ جو اینٹی کرپشن ہے اس نے ایک نوٹس دیا عمر عطا بندیال صاحب کے قریبی عزیز کو، اور اس کے بعد جو ہے وہ معاملہ کافی گمبھیر ہو گیا. اور پھر عمر عطا بندیال صاحب نے اپنے بینچ میں ان کے خلاف جو درخواست تھی اس کو لگا دیا. تو آج چونکہ یہ درخواست بیچ میں جب ایک دفعہ آپ کو یاد ہوگا عمر عطا بندیال صاحب کی جو طبیعت تھی وہ ناساز تھی، اس کے بعد دوبارہ یہ معاملہ ان کے ہی بینچ میں آیا، چونکہ مقرر ہوا تھا کیس کہ جو ڈی جی اینٹی کرپشن ہے ان کا یہ معاملہ ہے. اور 50 آپ کو یاد ہے کہ ابھی کچھ عرصے پہلے ایک لاز بھی بنائے اور ان کے مطابق جو 50 کروڑ سے کم کی جو کرپشن کا معاملہ ہوگا وہ نیب کے دائرہ اختیار میں نہیں ہوتا عمومی طور پہ. تو اس کے باوجود بھی یہ معاملہ سپریم کورٹ کے اندر آیا اور الزام تھا سہیل ظفر چٹھا صاحب کے اوپر کہ 30 کروڑ کی جو کرپشن ہے اس میں سہیل ظفر چٹھا صاحب جو ہے وہ ان کو نیب نے اس کے لیے اس کو چیلنج کیا تھا جب ہائی کورٹ میں ان کو ریلیف ملا تھا. تو اب عمر عطا بندیال صاحب نے اس کو جو ہے وہ اس کیس کو اڑا دیا اور انہوں نے کہا جی کہ ناقابل سماعت ہے اور نئی ترامیم ہوئی ہے. تو یہ ایک ان کے خلاف ایک بیانیہ بنانے کی کوشش کی گئی تھی کہ یہ عمر عطا بندیال صاحب نے کوئی انتقامی کارروائی کر لی ہے چونکہ سہیل ظفر چٹھا نے ان کے کسی قریبی عزیز کو کوئی نوٹس جاری کیا تھا. تو اس لیے اب سہیل ظفر چٹھا کو فکس کرنے کے لیے عمر عطا بندیال نے اپنے بینچ میں ان کا کیس لگایا ہے. لیکن آج ان تمام لوگوں کے منہ کالے ہو گئے کہ جو سہیل ظفر چٹھا تھے ان کے خلاف جو کیس تھا اس کو عمر عطا بندیال نے انفیکچوس قرار دے دیا، ناقابل سماعت قرار دے دیا. تو یہ ایک بہت بڑی ان لوگوں کے لیے سبکی ہے جو پروپیگنڈا کر رہے تھے کہ عمر عطا بندیال صاحب جو ہے وہ فریق بن گئے اپنے کسی قریبی عزیز کو لے کے. تو یہ ان کے لیے ایک بہت بڑا اس میں جواب ہے، ایک سبق ہے ان کے لیے کہ اس طرح کی چھوٹی چھوٹی باتیں عمر عطا بندیال صاحب کی ذات کے ساتھ منسوب کرنے سے پہلے ان کو 10 بار یہ بات سوچنی چاہیے کہ وہ یہ کیا بات کر رہے ہیں. وہ چاہتے تو یہ معاملہ لٹک بھی سکتا تھا، آگے بھی جا سکتا تھا، لیکن انہوں نے اس کے اوپر کوئی بات نہیں کی. انہوں نے اس کیس کو ہی بالکل فارغ کر دیا اور میرے خیال میں ان کو تھپڑ پڑی ہے جو لوگ یہ پروپیگنڈا کر رہے تھے. اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.